बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ सिंध रेंजर्स ने शीरी जिना कॉलोनी के इलाके में एक मोबाइल को जब स्नैप चेकिंग के दौरान रोका तो उस मोबाइल में, जिसमें 6 सरकारी एहलकार, 6 सिपाही मौजूद थे और एक CIA सेंटर जामशोरों का इंचार्ज भी उसमें मौजूद था। जब उस मोबाइल को रोका तो उस मोबाइल की तलाशी लेने पर उस मोबाइल, सरकारी मोबाइल से, जो सरकारी पुलिस एहलकार वर्दियों में मौजूद थे, 74 किलो चर्स और 4 कलाशिनकोव उस मोबाइल से बरामद की गई। वो मोबाइल जामशोरो CIA सेंटर की मोबाइल थी, जो अमूमन हर दूसरे तीसरे रोज़ कराची में देखी जाती थी। और इस मोबाइल को जो आए दिन, जिसके जो है वो रूट्स बंधे हुए थे, आए दिन इस मोबाइल को जो है इस इलाके में देखा जाता था। इस शक की बुनियाद पर इसको रोका गया कि ये जामशोरो CIA सेंटर की जो मोबाइल है वो आया हर दूसरे रोज़ इस इलाके में क्यों आती है, ऐसी कौन सी वजूहत हैं कि जिसे जो जामशोरो की जो मोबाइल है CIA सेंटर की, उसको हर दूसरे तीसरे दिन रोज़ देखा जाता है। जब उस मोबाइल की तलाशी ली गई तो उसमें से 74 किलो चर्स और ये कलाशिनकोव बरामद कर ली गई हैं। अब इन एहलकारों को भी गिरफ़्तार किया गया है और इंचार्ज को भी गिरफ़्तार किया गया था, लेकिन इतलात यही है कि इंचार्ज के ख़िलाफ़ जो है वो FIR में नाम दर्ज नहीं किया गया है। बाकी जो 6 पुलिस एहलकार हैं उनको, इनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज करके उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। अब इंचार्ज को क्यों बचाया जा रहा है? उस इंचार्ज का, जो जामशोरो CIA सेंटर के इंचार्ज हैं जनाब सरवर रायपोटो, वो दादू ज़िला जामशोरो से रुकन कौमी असम्बली सरदार सिकंदर रायपोटो के छोटे भाई बताए जाते हैं। न सिर्फ वो सिकंदर रायपोटो के छोटे भाई हैं, बल्कि उनके एक भाई जनाब मोहम्मद बच्चल रायपोटो सेक्रेटरी वर्कर वेलफेयर बोर्ड भी हैं, और एक उनके भाई जो मोहम्मद हाशिम रायपोटो, वो भी के इलेक्ट्रिक में एक सीनियर इंस्पेक्टर की हैसियत से कई साल से सीट पर बराजमान है। सरवर रायपोटो गुज़श्ता 12 साल से जामशोरो CIA सेंटर के इंचार्ज हैं। इससे कबल भी उनकी बहुत सी शिकायतें मौसूल होती रही हैं। अखबारात की ख़बरें ये बताती हैं कि उनके ख़िलाफ़ बहुत सी इंक्वायरियाँ भी हुई हैं और बाद सहाफ़ियों से भी उनसे बदतमीज़ी की जो है वो शिकायतें मौसूल होती रही हैं। सिकंदर रायपोटो, ग़ुलाम सरवर रायपोटो, रायपोटो फैमिली वज़ीर आला सिंध जनाब मुराद अली शाह की करीब तरीन जो है ये फैमिली बताई जाती है। और इस हल्के से सिकंदर रायपोटो जो रुकन कौमी असम्बली है, जो ग़ुलाम सरवर रायपोटो के भाई हैं, जिसकी मोबाइल से 74 किलो चर्स बरामद की गई है, सिकंदर रायपोटो उनके बड़े भाई हैं। और उसी हल्के से हमारे वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह हमेशा मुंतखब होते रहे हैं। तो बताया जाता है कि वो बड़े ख़ास आदमी हैं, न सिर्फ ख़ास आदमी बल्कि दस्ते रास हैं उस इलाके के। उनके भाई को जो है वो रंगे हाथों रेंजर्स ने गिरफ़्तार किया है, उसे पूरी तरह से बचाने की कोशिश की जा रही है। इससे कबल मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि बच्चल रायपोटो, जो इस वक्त सेक्रेटरी वर्कर वेलफेयर बोर्ड हैं, उनकी भी, इन पर भी करप्शन की मुबैना तौर पर काफ़ी जो है वो नैब में केस मौजूद हैं, उनकी भी इंक्वायरियाँ चल रही हैं। और इससे कबल जब वो मोहम्मद बच्चल रायपोटो डायरेक्टर फूड थे, तो तकरीबन 8 अरब रुपए की गंदम का स्कैंडल, मेगा स्कैंडल भी उनके ख़िलाफ़ बताया जाता है और उसकी भी इंक्वायरियाँ नैब में मौजूद हैं। वज़ीर आला सिंध के ये करीब तरीन लोग समझे जाते हैं और वज़ीर आला सिंध के जो इंतखाबात के मुबैना तौर पर बताया जाता है कि जो इंतखाबात के अखराजात हैं और वहाँ के जो इंतज़ामात हैं और वहाँ जो उनकी सियासत का पूरा खेल, वो सिकंदर रायपोटो जो हैं रुकन कौमी असम्बली, उनके हाथों में है और वो तमाम मामलात वहाँ के जो हैं वो संभालते हैं। रेंजर्स ने इन लोगों को गिरफ़्तार किया है और बताया ही जाता है कि इस जो इंचार्ज हैं जामशोरो CIA सेंटर के, उसको पूरी तरह से बचाने की कोशिश की जा रही है।
لیکن اس سے قبل میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ چند روز قبل ڈی جی رینجرز سندھ جناب افتخار چودھری صاحب نے جو ڈاؤ یونیورسٹی میں انسداد منشیات کے خلاف جو ڈے منایا گیا تھا، اس میں خطاب کرتے ہوئے یہ فرمایا تھا کہ وہ پوری طرح سے پورے سندھ میں ان کی یہ کوشش ہے کہ کسی بھی طرح سے منشیات کا خاتمہ کیا جائے اور ایسے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے جو اس میں ملوث رہے ہیں۔ ان کی یہ کوشش ہے اور وہ اس سلسلے میں پورے طرح سے پرعزم بھی نظر آئے ہمیں اس تقریب میں۔ لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ رینجرز کا کام یہ ہے کہ وہ گرفتار کرتی ہے جو بھی دہشت گردی میں، منشیات میں یا کسی بھی قسم کی بھتہ خوری میں جو لوگ ملوث ہوتے ہیں ان کو گرفتار کرتی ہے، اور رینجرز کا کام یہ ہے کہ گرفتار کر کے انہیں 24 گھنٹے کے اندر اندر پولیس کے حوالے کرنا ہوتا ہے۔ تو رینجرز نے راہ پوٹو سے سرور راہ پوٹو اور اس کے ساتھ جو 6 پولیس اہلکار تھے ان کو گرفتار کر کے پولیس کے حوالے کر دیا تھا، اور اب کام یہ تھا کہ پولیس جو رینجرز نے جن لوگوں کو گرفتار کیا ہے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کرتی، جن لوگوں سے یہ 74 کلو چرس اور 4 کلو شنکو برآمد ہوئی ہیں۔ لیکن اطلاعات یہی ہیں کہ ایسا نہیں ہوا اور سرور راہ پوٹو کو پوری طرح سے بچایا جا رہا ہے، جبکہ رینجرز نے ان لوگوں کو گرفتار کر کے پولیس کے حوالے کیے۔ اب مقدمات درج کرنا پولیس کا کام ہے، اور پولیس جو ہے پوری طرح سے سندھ گورنمنٹ کے انڈر میں ہے، اور وزیر اعلیٰ اور جو گرفتار ہوئے ہیں سرور راہ پوٹو وہ وزیر اعلیٰ سندھ کے خاص دستے راز بتائے جاتے ہیں، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ انہیں پوری طرح سے جو ہے وہ بچا لیا گیا ہے۔ نہ صرف ان کو بچا لیا گیا ہے بلکہ انہیں جو ہے وہ پوری طرح سے سی ایم ہاؤس میں رکھا گیا ہے تاکہ اس پر جو ہے کوئی دوسری ایجنسیاں ہاتھ نہ ڈال سکیں۔ دوسری جانب یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ شرجیل کھلر صاحب نے جو حیدرآباد کے ڈی آئی جی ہیں انہوں نے حیدرآباد کا سی آئی اے سینٹر بند کر دیا ہے، بلکہ سیل کر دیا گیا ہے اس وقت تک جب تک یہ مقدمات جو ہے داخل نہیں ہوتے یا اس سلسلے میں کوئی آگے کارروائی نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ ہے سلسلہ کہ اب اگر گورنمنٹ کے حکمران جماعت کے لوگ بھی اس قسم کی گھناؤنی حرکتوں میں ملوث ہوں گے تو پھر اس قسم کے جو اثرات سے ہمیں جو ہے ہماری وہ جو ایف اے ٹی ایف میں جو ہماری شرائط ہیں یا جو ایف اے ٹی ایف کے جو لوگ ہم پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں، خاص طور پہ ہمارے پڑوسی جو ملک ہے ہندوستان، اس کی پوری طرح سے ہماری ان چیزوں پر نظریں ہیں، اور وہ پوری طرح سے ایف اے ٹی ایف کے اجلاس میں بیٹھ کر ہماری شکایتیں کرتے رہے ہیں، بلکہ ایف اے ٹی ایف کے جو گرے لسٹ میں شامل کرنے کا انہوں نے اعتراف بھی کیا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو حکمرانوں کی جانب سے کی جا رہی ہیں یا جو ان کی سرپرستی میں جو یہ کام ہو رہے ہیں، اس سے ایف اے ٹی ایف میں ہونے والے فیصلوں پر اثرات مرتب ہوں گے۔ تو میں جو ہے وہ جناب چیف جسٹس آف سپریم کورٹ جسٹس گلزار شیخ صاحب سے، وزیر اعظم صاحب سے یہ اپیل کروں گا کہ اس قسم کی گھناؤنی حرکت میں خواہ وہ کتنا ہی جو ہے بااثر آدمی کیوں نہ ہو اس کو گرفتار ہونا چاہیے، تاکہ ہم جو ایف اے ٹی ایف کے معاملات میں الجھے ہوئے ہیں اس معاملات سے ہم جلد نکل سکیں۔ میں انہی الفاظوں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔